अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ब्रिटिश पाकिस्तानी कश्मीर की बच्ची, कश्मीर की बेटी शबाना महमूद, जिनको लगा दिया गया है वज़ीर दाखिला यूके का, बहुत बड़ी बात है। मतलब बहुत बड़ी अचीवमेंट है। खुशियां हमने बहुत मना ली, मुबारकबादें भी बहुत दे दी, हमने फ़ख्र भी बहुत कर लिया। अब ज़रा रियलिटी की तरफ थोड़ा सा आ जाएं। चूँकि कल से जहां हमारी साइड जो है वो दे रही थी मुबारकबादें, फ़ख्र महसूस कर रही थी, पीछे मीरपुर जहां से उनका ताल्लुक़ है, उनके घरों गांव में मुबारकबादें चल रही थी। तो अब थोड़ा सा दूसरा रुख भी देख लें कि कल से बाकायदा तमाम सोशल मीडिया पर एक भरमार हो चुकी है इस प्रोपेगेंडे की कि अब चूँकि ज़ाहिर है यूके की पुलिस भी अंडर आ गई शबाना के। सबसे बड़ी चीज़ इमिग्रेशन ये आ गई। ये जो इलीगल लोग आते हैं मुल्क में, वो सारा सिस्टम भी इनके कंट्रोल में आ गया। तो अब उसको लेके क्या बहस शुरू हो गई है और इसका कितना बड़ा नुकसान हो सकता है, अब थोड़ी सी इस पे भी बात कर लेते हैं। हमने भी मुबारक दी है, मैंने भी दी है कल मुबारक। खुशी भी हुई कि चलो हमारा ब्रिटिश पाकिस्तानी जो है वो इतने बड़े, वैसे तो वो जो मेयर है लंदन का सादिक, लेकिन वो ख़ुद को मानता नहीं। वो कहता जी कि मैं ब्रिटिश हूँ, मतलब ठीक है मेरे वालिदैन पाकिस्तान से थे। लेकिन इनके बारे में बड़े अच्छे रिमार्क्स हैं लोगों के, जो इनके आसपास के लोग हैं वो बहुत अच्छी तरह इनको, जो रहने वाले जहाँ से ये हैं यहाँ यूके में, वो इनके बारे में अच्छे, इनकी फैमिली के बारे में भी बहुत अच्छे रिमार्क्स देते हैं। अच्छा, जो बात कहने वाली है, जो करने वाली है, वो ये है कि जैसे इंडियन ब्लड है, ऋषि सुनक, उनको प्राइम मिनिस्टरशिप मिली थी यूके की, बहुत बड़ी बात है उनके लिए, बड़े एजाज़ की बात है। पूरे इंडिया में बड़ा फ़ख्र किया गया था। हुआ क्या कि ऋषि सुनक जब उतरे हैं तो उनको इस्तीफ़ा देना पड़ गया जब इलेक्शन हारे हैं। और सारे इलेक्शन के जो हार का जो सेहरा है वो टोरी पार्टी जो है वो ऋषि सुनक के सर देती है कि इसकी गलत पॉलिसियों की वजह से हम हार गए हैं, और उसको इस्तीफ़ा भी देना पड़ा। और सारा जो ब्लेम था कि जितने फैसले किए जी ये, हालांकि उसको तो 5 साल तो नहीं मिले थे ना, उसको तो आखिरी 1 साल या कुछ महीने मिले थे, लेकिन सारा मुद्दा 5 साल का उस पर डाल दिया गया। अब इस वक्त हो क्या रहा है यूके में, इस वक्त सबसे बड़ा जो मसला चल रहा है, जिस पर मैंने आपको बताया था शायद एक वीलॉग में, कि इस मुल्क में एक 4 मेंबर की पार्टी जो रिफॉर्म पार्टी है, वो सिर्फ इस बेस पर ऊपर चढ़ती चली जा रही है, बल्कि वो प्राइम मिनिस्टरशिप तक पहुंचने वाली है सिर्फ एक पॉइंट पर कि जी हम इलीगल इमिग्रेशन ख़त्म कर देंगे। हम जो कश्तियों के ज़रिए से इलीगल लोग आते हैं, हम बिल्कुल उनको फुल स्टॉप कर देंगे। हम पकड़ पकड़ के लोगों को डिपोर्ट करेंगे। और सिर्फ इस बयान की वजह से वो पार्टी ऊपर चली इतनी ऊपर आ रही है कि पिछले दिनों में 4 लोगों ने दूसरी पार्टियों के, जो बड़ी पार्टियां हैं, टोरी पार्टी की 4 लोग जो मेंबर पार्लियामेंट थे वो छोड़कर, एक्स मेंबर थे पार्लियामेंट के, वो छोड़कर उसकी पार्टी में जा रहे हैं। यानी उनको इतना नज़र आ रहा है, ये जो अभी पोल हो रहे हैं, ऑनलाइन जो पोल करवाए जाते हैं, उसमें वो सबसे आगे जा रही है वो पार्टी, सिर्फ एक वजह से कि वो कहते हैं जी हम इमिग्रेशन ख़त्म कर देंगे, हम इमिग्रेशन पर बिल्कुल फुल स्टॉप कर देंगे। अब जो इस वक्त जो इलेक्शन आएगा, नेक्स्ट इलेक्शन जो यूके में होगा, मैं आपको अभी बता देता हूं कि वो इलेक्शन होगा, इमिग्रेशन की जो कवानीन हैं, कोई बेनिफिट्स पे नहीं होगा, कोई NHS पे नहीं होगा, किसी चीज़ पे नहीं होगा, वो होगा सिर्फ और सिर्फ इमिग्रेशन के रूल्स जिसने टाइट किए। अभी इस वक्त लेबर पर इतनी उनको सुननी पड़ रही हैं सिर्फ इस इमिग्रेशन की एक लीनियंट, हालांकि इन्होंने वो कानून नहीं बनाए हैं। वोट आ जाती है तो लोग असाइलम अप्लाई कर देते हैं, इन्होंने तो नहीं बनाया था, बड़े अरसे से चल रहा। टोरी की हुकूमत में बहुत सारे लोग आए हैं बॉर्डर क्रॉस करके समुंदर के ज़रिए, उस वक्त तो किसी ने नहीं कहा। लेकिन अब चूंकि इन पर सारा प्रेशर है कि जी होटल खाली करवाएं असाइलम सीकर से, स्टूडेंट के वीज़े ख़त्म कर दें, जो स्पाउस वीज़े थे वो उन पर कट लगा दें, फीसें बढ़ा दें, ये कर दें, ये सारा इन पर प्रेशर है। और अब वो सारा प्रेशर जो है वो शबाना पर आ चुका है। होगा क्या? अच्छा, इसमें 2 पॉइंट्स हैं, मैं आपको दूसरा पॉइंट बाद में बताता हूं, पहले ये ज़रा
یہ سن لیں، امیگریشن پر فوری طور پر عمل درآمد ہونا، یعنی روکنا جو اللیگل امیگرینٹ، اس کو فوری طور پر روکنا تو کچھ جادو کا کمال تو ہے نہیں. اس ملک میں ہیومن رائٹس ہیں، اس ملک میں عدالتیں ہیں. آپ فوری طور پر کوئی فیصلہ نہیں کر سکتے کہ فیصلہ کیا، امپلیمنٹ کیا، شروع نہیں. اس ملک میں ہیومن رائٹ کھڑی ہو گئی تو مسئلہ، عدالتوں نے فیصلہ دے دیا تو مسئلہ، عوام کھڑی ہو گئی تو مسئلہ. لہٰذا سب سے بڑا تو یہ بلیم آئے گا کہ جی ہم نے اتنا اور اب بلیم کیا آئے گا کہ چونکہ آپ نے ایک آؤٹر بندے کو اس عہدے پہ لگایا تھا، لہٰذا اب آپ بھگتو. اس وجہ سے اس پر امپلیمنٹ نہیں ہو سکا، حالانکہ وہ ویسے بھی نہیں ہو سکتا، ناممکن ہے فوری طور پر. یعنی ود ان ویکس یا منتھس اگر آپ کہیں کہ جی امپلیمنٹ، تو وہ کسی کو بھی بٹھا لیں وہ نہیں ہو سکتا. پچھلی ٹوری حکومت نے بڑا زور لگایا. آپ کو پتہ ہے کہ وہ جو ان کی تھی ہوم سیکٹری، وہ وزیر داخلہ، وہ بڑی سخت تھی. اس نے بڑے بڑے سخت بیان دیے تھے لوگوں کو پرسنلی، اتنی سخت تھی وہ. اس پر بڑی تنقید اپنی پارٹی کے اندر سے ہو رہی تھی. اچھا، اب شبانہ شوکت جو ہیں، ان پر آئے گا کہ جی چونکہ آپ نے، اور وہ شروع ہو چکا ہے، سوشل میڈیا اس وقت بھرا پڑا ہے اس چیز سے کہ جی آپ نے چونکہ پولیس بھی اس کے انڈر کر دی، امیگریشن بھی اس کے انڈر کر دی، اب پھر لے لو رزلٹ. یہ شروع ہو چکا ہے. تو اللہ بہتر کرے. مجھے لگتا ہے کہ اس کی وجہ سے شبانہ کو جو ہے ان پر بہت مشکل آئے گی. یعنی الیکشن کے دنوں کی بات کر رہا ہوں کہ ان کے اوپر الیکشن کے دنوں میں بڑا پریشر آئے گا، پارٹی پر ان کی وجہ سے بڑا پریشر آئے گا. کہیں ان کی فیوچر سیاست جو ہے اب وہی خطرے میں نہ پڑ جائے اس فیصلے کی وجہ سے. دوسری بات یہ ہے کہ اس ملک کا ایک قانون ہے کہ جس کو فوراً وزیر خارجہ بنایا جاتا ہے، اگلے الیکشن میں اگلے الیکشن میں یا پارٹی کی صدارت جو ہوتی ہے وہ پھر اس کو دی جاتی ہے کیونکہ اس میں سٹیپ بائی سٹیپ ہر بندے کا ایک لیول رکھا ہوتا ہے. جس کو وزیر داخلہ لگایا جاتا ہے، وزیر خارجہ لگایا جاتا ہے، اس کا لیول جو ہے پرائم منسٹر کے لیول کے برابر پارٹی میں، یعنی اس کا وزن ہوتا ہے. اگر پارٹی کے الیکشن ہوں گے، میں یو کے کی بات نہیں کر رہا، اگر پارٹی کے الیکشن ہوں گے تو اس وقت جو وزیر خارجہ ہے اس کو پارٹی کی صدارت کا سب سے بڑا ہوتا ہے، اور پھر وہی پرائم منسٹر بھی بنتا ہے. تو جو اس وقت وزیر داخلہ تھی پہلے ویٹ کوپر، ان کو وزیر خارجہ لگا دیا گیا. یعنی اگر نیکسٹ پرائم منسٹر کوئی بنے گا تو وہ ویٹ کوپر ہوں گی، اور اگر شبانہ شوکت کو وزیر خارجہ لگایا جاتا تو نیکسٹ پرائم منسٹر یو کے کی یہ بنتی. لیکن بہرحال ان کو جو امیگریشن والا یہ جو ملا ہے، خوشیاں اپنی جگہ پر، لیکن مجھے لگتا ہے کہ ان کی فیوچر سیاست پر یہ بہت گہرا اثر چھوڑے گی. اور اللہ کرے کہ وہ کسی حد تک اپنے جو فیصلے اب تک ہو چکے ہیں ان پر امپلیمنٹ کروانے میں کامیاب ہو جائیں. یہ ایک چھوٹا سا تجزیہ تھا میرا ان کی شبانہ شوکت کی تعیناتی پر ایز اے وزیر داخلہ. آپ لوگ کتنے متفق ہیں اس سے، یا آپ کی کیا رائے ہے، مجھے ضرور بتائیے گا. مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.